आप देख रहे हैं मक्की सिंधी इस्लामिक चैनल, इस्लाम की आवाज। ऐसा जमाना आएगा मेरी उम्मत पर कि मस्जिदों में तो जमा होंगे बहुत लोग नमाज के लिए, मगर उनमें एक शख्स भी ईमान वाला नहीं होगा। अब यहाँ सोचने की बात है कि मस्जिदों में भी आ रहे हैं, जमा भी मस्जिद में हो रहे हैं, नमाज भी पढ़ रहे हैं, मगर आका अलैहिस्सलाम से बढ़कर कोई ईमान की हकीकत को जानने वाला है? तो पता चला दीन फकत रस्म का नाम नहीं और नमाज रस्मन पढ़ लेने का नाम नहीं, फकत जुमा ईद पर मस्जिदों में आकर मस्जिदों को भर जाने का नाम फकत दीन नहीं। वजह है कि नमाज पढ़ेंगे मगर उनके दिलों में मुनाफिकत होगी, उनके अंदर दुनिया परस्ती होगी, उनके किरदार में धोखाधड़ी होगी, वो करप्ट होंगे, वो जालिम होंगे, वो मुसलमानों का खून चूसने वाले होंगे, मुसलमानों की अमानत में खियानत करने वाले होंगे, मुसलमानों की अमानत में डाका डालने वाले होंगे, कौम से झूठ बोलने वाले होंगे। वो जब उनके अंदर से हकीकी दीन निकल गया होगा, दीन जिस किरदार का तकाजा करता है, जब वो उस किरदार से खाली होंगे, दीन कौम और लोगों के साथ जिस अदल और इंसाफ का तकाजा करता है, जब उनकी जिंदगियों से अदल और इंसाफ नहीं रहेगा, दीन जिस वादा को पूरा करने का तकाजा करता है, जब वो वादा खिलाफ हो जाएंगे, लोगों के हुकूक पे डाका डालेंगे और लोगों के माल लूट पर अमीर कमीर होते चले जाएंगे, जब उनके अंदर खूंखार भेड़िए का अमल और किरदार होगा, तो फरमाया वो भले मस्जिदों को भर दे नमाज से मगर एक शख्स भी ईमान वाला नहीं होगा। मैं देखता हूँ तस्बीहां करते हैं, नमाजें पढ़ते हैं, देखने में बड़े मोमिन मुत्तकी परहेजगार नजर आते हैं। थोड़ी देर उनके साथ जिंदगी वक्त गुजार के देखो, बात खुले तो ग़ीबत भी करेंगे, लोगों की चुगली भी करेंगे, गाली भी देंगे, खयानत भी करेंगे, बददियानती भी करेंगे, धोखाधड़ी भी करेंगे, बात को गोल मोल भी करेंगे, भड़काएंगे। सारी खराबियां अखलाक में, अमाल में, जिंदगी में, आदाब भी नहीं है बात करने के। उसके बाद फिर भी दावे करते हैं कि हम अल्लाह के करीब हैं, नेक हैं, साले हैं, सूफी हैं, आशिकान रसूल हैं। ये सारी चीजें धोखा है। खूनी रिश्तों को कायम रखना, बाज लोग सदका खैरात करते हैं, मसाजिद में बाहर रोजों की इफ्तारियां बड़े धूमधाम से खैरात करते हैं, मगर उनके खूनी रिश्ते भूख के साथ मर रहे होते हैं। बहन, भाई, अइज़ा, अकारिब, खालाएं, फूफियां, चचा, चचाजाद, फूफीजाद, यानी माँ बाप की तरफ से खूनी रिश्ते, करीब व बईद के रिश्तेदार, उन्हें खाना मुयस्सर नहीं है। वो जिंदा रहने के लिए हराम खोरी और हराम कारी करने पर मजबूर हैं। जिंदा रहने के लिए हलाल और हराम का फर्क मिटा रहे हैं, दीन ज़िबा कर रहे हैं, ईमान काट रहे हैं। तो इस सूरत में बाहर की खैरातें कोई फायदा नहीं देती। सबसे पहली खैरात अल अकरब फल अकरब, खूनी रिश्तों को पहले मुताजी से निकालें। फिर उसके बाद अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपना हक 5वें नंबर पर बयान किया। देखिए ना, बज़्ल सलाम मखलूक के लिए, लीनुल कलाम मखलूक के लिए, इतामुत ताम मखलूक के लिए, सिलतुल अरहाम मखलूक के लिए। और उसके बाद फरमाया वो लोग नंबर पर जो रात को उठ के मेरे हुजूर सजदा रेज होते हैं। अरे मुसलमानों, जिंदगियों से दोगलापन खत्म कर दो। ये यारी, ये मक्कारी, ये दजल, ये फरेब कि कभी खुदा का बंदा कभी शैतान का बंदा। हमने कई चेहरे बना रखे हैं, हम खुदा के बंदे भी हैं, हम शैतान के बंदे भी हैं, हम खुदा को मनाने वाले भी हैं, हम शैतान के पुजारी भी हैं, हम अल्लाह की रजा के तालिब भी हैं। कारोबार पर, दफ्तर पर, दुनिया में, मुआशरे में चले जाएं तो हम जैसा बदतर काफिर फिरौन और कारून कोई नहीं है। ये दुनिया साए की तरह है। अगर आप उस साए के पीछे चले कि साए को पकड़ें तो साया कभी हाथ नहीं आता। साए की तरफ से रुख मोड़ ले तो साया रह जाएगा या आपके पीछे पीछे आएगा। बस अगर दुनिया की तरफ चले, दुनिया आपको जलील करके रख देगी और दुनिया से रुख मोड़ कर पुष्ट करके दुनिया से चल पड़े, दुनिया आपके कदमों में पीछे पीछे चलेगी। आप दुनिया की तरफ पुष्ट कर ले तो आप किधर चले? आप मौला की तरफ चले। हजरत राबिया बसरी रज़ियल्लाहु अन्हा, एक हाथ में पानी है, एक हाथ में आग है, और फरमाती हैं कि मेरा जी करता है जो लोग दोज़ख के डर से अल्लाह की इबादत करते हैं, मैं दोज़ख पे पानी गिरा, और जो लोग जन्नत के लालच में मौला की इबादत करते हैं, मैं उसे आग से जला दूं, ताकि लालच दोनों किस्म के खत्म हो जाएं। जो इबादत करे यार की मोहब्बत में करे। अगर तो यारी का इल्म नहीं है तो जुदा बात है, अगर यारी करनी है तो यारी में दुनियादारी नहीं है। जहां यार होता है वहां व्यापार नहीं होता। फरमाया जब मौतें हार्ट अटैक से ज्यादा होने लगे तो समझो क़यामत करीब आ गई। मौतुल फुजाअत और मौतुल फजअ, हार्ट अटैक को कहते हैं। अस्सक्ततुल क़ल्बिय्या अरबी जुबान में कहते हैं, जब हार्ट अचानक आर्ज़ाए कल्ब लाहिक हो और दिल काम करना बंद कर दे, हार्ट फेलियर हो जाए, हार्ट फेलियर को ये मौतुल फुजाअत। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया जब
اکثر اموات دل کے بند ہونے سے شروع ہو جائیں، ہارٹ اٹیک سے شروع ہو جائیں، ہارٹ فیلئر سے شروع ہو جائیں تو سمجھو قیامت آ گئی۔ اب یہ بات تو آپ کو تسلی ہے کہ یہ ہارٹ اٹیکس بہت پہلے، صدیوں پہلے اتنی کثرت سے نہیں تھے، اور جس زمانے آقا علیہ السلام نے یہ بات فرمائی ہے 1400 سال قبل، اس زمانے تو شاید ہی عارضہ قلب سے کوئی موت واقع سینے کے درد کے ساتھ۔ اللہ کے پیغمبر کی، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نبی آخر زمان کی شان بھی دیکھیں، آپ کی پیشین گوئیوں کی عظمت بھی دیکھیں، وسعت علم و معرفت بھی دیکھیں، کیا کیا فیلئر سے شروع ہو جائیں تو سمجھو قیامت آ گئی۔ اب یہ بات تو آپ کو تسلی ہے کہ یہ ہارٹ اٹیکس بہت پہلے، صدیوں پہلے اتنی کثرت سے نہیں تھے، اور جس زمانے آقا علیہ السلام نے یہ بات فرمائی ہے 1400 سال قبل، اس زمانے تو شاید ہی عارضہ قلب سے کوئی موت واقع سینے کے درد کے ساتھ۔ اللہ کے پیغمبر کی، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نبی آخر زمان کی شان بھی دیکھیں، آپ کی پیشین گوئیوں کی عظمت بھی دیکھیں، وسعت علم و معرفت بھی دیکھیں، کیا کیا ہے۔ وہ صرف لوگوں کے دلوں میں جگہ نہیں بناتا، وہ دنیا اخلاق میں اپنی جگہ بنا لیتا، پھر اس کو اللہ اتنا مضبوط کر دیتا ہے کہ اسے آسانی سے ہلایا نہیں جا سکتا۔ اور ہم نے اپنی زندگی میں دیکھا ہے بڑی آندھیاں آئی ہیں، مگر اللہ کی مخلوق کے لیے جینے والوں کو کوئی ہلا نہیں سکا۔ ہم نے دیکھا ہے زندگی بڑی مخالفتیں آئی ہیں، بڑی مزاحمتیں آئی ہیں، بڑے دباؤ آتے ہیں، مگر جنہیں اللہ سنبھالتا ہے انہیں کوئی ہلا نہیں سکتا۔ والدین نے اولاد کو احسان سکھایا کیا ہے؟ والدین اتنے حصے پر تو خوش ہو جاتے ہیں کہ والدین کے ساتھ دیکھا احسان کا حکم ہے، لیکن والدین نے اولاد کے ساتھ کیا احسان کیا ہے؟ جب ان کا گریبان پکڑ کے جھنجھوڑا جاتا ہے تو پھر بے پرواہ ہو جاتے ہیں اپنے عمل سے۔ یعنی باپ دیکھے کہ اس نے ماں باپ کے ساتھ کیا سلوک کیا تھا، اس نے ماں باپ کی خدمت کتنی کی تھی، اس کو پچھلی تاریخ کے آئینے میں اپنا آپ نظر آ جائے گا تو اس کو یہ ریزن بھی سمجھ میں آ جائے گی کہ میری اولاد میری عزت و خدمت کیوں نہیں کرتی۔ یہ تو ٹٹ فور ٹیٹ ہے، جو بو گے وہی کاٹو گے۔ بدقسمتی سے ہمارے اس مسلک میں، اہل سنت والجماعت میں، ایسے پیروں کی اور ایسے مشائخ کہلوانے والوں کی کوئی کمی نہیں ہے جن کا مطمع نظر فقط اپنی ذات کی پوجا کروانا ہے۔ میں یہ بات چیلنج سے کر رہا ہوں، یہ وہ فتنہ ہے جو اہل سنت میں داخل ہوا ہے۔ وہ کھری بات اپنے طالبوں، شاگردوں، مریدوں کو نہیں کہتے، وہ جو آتا ہے اس کا بیڑا پار کرتے رہتے۔ جو محبت کر لے، جو بیعت کر لے، ہاتھ میں دے دے، نذرانہ دے دے، ہاتھ چوم لے، زیارت کے لیے آئے، سب کا بیڑا پار ہے۔ اللہ کی عزت کی قسم 1400 سال میں کسی اللہ والے نے یہ نہیں کہا جو میرا دامن تھام لے اور میری بیعت کر لے اس کا بیڑا پار ہے۔ جو خونی رشتوں کے ساتھ بلائی کرے وہ بھی اللہ سے محبت ہے۔ ہم کتنے لوگ ہیں آپس میں، بہنیں ہیں، بہنوں کی بھائی ہیں، رشتہ دار ہیں، ان کی آپس میں نہیں بنتی، تو سارے جہان میں نیکی کرتے پھریں، وہ اٹھا کے پھینک دی جائے گی۔ جو پہلی جگہ تھی وہاں نہیں کی تو دور کی نیکی کیا قبول ہوگی؟ تو پھریں، وہ اٹھا کے پھینک دی جائے گی۔ جو پہلی جگہ تھی وہاں نہیں کی تو دور کی نیکی کیا قبول ہوگی؟ تو باہر آپ جا کے چوتھے محلے میں 1000 دیگیں پکا دیں، یہ 11ویں شریف کی دیگ ہے، یہ میلاد شریف کی دیگ ہے، یہ سب اعمال صالحہ ہیں، خیرات ہیں، صدقات ہیں، ان کی برکات ہیں، مگر یہ تو بڑھ چڑھ کے کر رہے ہوں۔ اور غریب سگی بہنیں، سگے بھائی ہیں، والدین ہیں، ان کو خرچے کی ضرورت ہے، جائز ضروریات، اور وہ محتاج ہیں، ان کی پرواہ نہیں ہے، تو اللہ پاک فرمائے گا پھر میں تمہارے باقی خیرات کی پرواہ نہیں کرتا۔